बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं MU ग्लोबल। आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं। अगर मौजूदा वक्त में देखा जाए तो दुनिया के तवीलुल कामत शख्स का एजाज़ इस वक्त तुर्की के सुल्तान कौसन के पास है, जिनकी हाइट गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के मुताबिक 8 फुट 3 इंच है। पाकिस्तान के काबिल ज़िक्र तवीलुल कामत अशख़ास में सबसे सर फहरिस्त आलम चन्ना का नाम आता है, जिनकी हाइट 7 फुट 8 इंच थी। लेकिन क्या आपको मालूम है कि जदीद तारीख में सबसे तवीलुल कामत इंसान होने का एजाज़ किसके पास है? आइए आज हम आपको उसके बारे में बताते हैं। उस शख्स का नाम था रॉबर्ट वाडलो, जिसका ताल्लुक अमेरिका की रियासत इलिनॉय से था। रॉबर्ट वाडलो 1918 में इलिनॉय की रियासत में पैदा हुए। उनके शहर का नाम एल्टन था। पैदाइश के वक्त रॉबर्ट का वज़न तकरीबन 9.25 पाउंड था, जो कि अगर केजीज में कन्वर्ट किया जाए तो तकरीबन 3.5 किलो बनता है। ये एक नॉर्मल नौमौलूद बच्चे का वज़न है और उसमें कोई गैर मामूली चीज़ नज़र नहीं आती। लेकिन जब रॉबर्ट की उम्र 1 साल तक पहुंची तो उनका कद 3 फुट तक बढ़ चुका था और उनका वज़न तकरीबन 45 पाउंड, जो कि अगर केजीज में कन्वर्ट किया जाए तो 20 किलो हो चुका था। 5 साल की उम्र तक पहुंचते पहुंचते उनका कद 5.5 फुट हो चुका था। उनके वालिदैन की ख्वाहिश थी कि वो नॉर्मल बच्चों की तरह ज़िंदगी गुजारे, इसलिए उनके वालिदैन ने उन्हें स्कूल में दाखिल करा दिया। जिस स्कूल में रॉबर्ट को दाखिल करवाया गया, उस स्कूल की इंतज़ामिया को रॉबर्ट के लिए स्पेशल इंतज़ामात करना पड़े, जिसमें बेंचेस और कुर्सियों का रॉबर्ट की हाइट के मुताबिक बनवाना। इसके अलावा रॉबर्ट के अपने घर में भी जो फर्नीचर था रॉबर्ट के इस्तेमाल के लिए, वो गैर मामूली तौर पर बड़ा था, जिसमें उनके सोने का बिस्तर और पढ़ने के लिए टेबल और चेयर थी, क्योंकि ज़्यादा झुकने की वजह से उनके कमर में अक्सर दर्द रहता था। तो इस वजह से उनके वालिदैन ने उनके लिए स्पेशल फर्नीचर बनवाया। रॉबर्ट जब 8 साल के हुए तो उनका कद अपने वालिद, जो कि खुद 5 फुट 11 इंच के थे, उनसे बढ़कर 6 फुट हो गया और वो 8 साल की उम्र में इतने स्ट्रांग हो चुके थे कि वो अपने वालिद को अपने हाथों पर यानी कि गोद में उठा लिया करते थे। 1936 में जब उन्होंने स्कूल की तालीम मुकम्मल कर ली तो उन्होंने अपनी ख्वाहिश के मुताबिक एक लॉ कॉलेज में दाखिला लिया ताकि वो वहाँ कानून की तालीम हासिल करें। लेकिन जल्द ही उनको अपना तालीमी सिलसिला मुनक़ता करना पड़ा, जिसकी वजह उनका तवील कद और उनके जिस्मानी मसाइल थे। रॉबर्ट के 4 छोटे बहन भाई थे, जो कि बिल्कुल नॉर्मल बच्चों की तरह थे। रॉबर्ट को दुनिया के तवील तरीन शख्स का एजाज़ हासिल होने के साथ साथ ये एजाज़ भी हासिल हुआ कि उनका हाथ गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के मुताबिक दुनिया का सबसे बड़ा हाथ मुय्यर किया गया, जिसकी लंबाई तकरीबन 13 इंच थी। 17 साल की उम्र में रॉबर्ट का कद 8 फुट 2 इंच हो चुका था। रॉबर्ट दूसरे नॉर्मल बच्चों की तरह, इस उम्र के जो नॉर्मल बच्चे होते हैं उनकी तरह टिकटें इकट्ठे करने का शौक़, जो डाक टिकट्स होती हैं, इसके अलावा फ़ोटोग्राफ़ी और म्यूज़िक का शौक़ रखते थे। रॉबर्ट के तवील कद की वजह से अक्सर औक़ात लोग उनके साथ तस्वीरें खिंचवाने की ख्वाहिश का इजहार करते, जिसको वो बखुशी कबूल कर लेते। रॉबर्ट की मकबूलियत को देखते हुए बहुत सी कंपनियों ने उन्हें अपने साथ काम करने की ऑफ़र की, जिसमें सबसे ज़्यादा काबिल ज़िक्र एक सर्कस कंपनी थी रिंगलिंग ब्रदर्स के नाम से, जिन्होंने इन्हें ऑफ़र की कि वो इनके साथ अमेरिका की मुख्तलिफ़ रियासतों का दौरा करें। पहल तो उनके वालिदैन ने इस पे रिज़र्वेशन का इज़हार किया कि हो सकता है ये कंपनी उनका गलत इमेज पोर्ट्रे करे और उनको कोई गलत विलन या कुछ जायंट दिखाए। लेकिन जब उन्हें सेटिस्फाई किया गया तो उनके वालिदैन इस बात के लिए राज़ी हो गए, जिसके बाद रॉबर्ट ने रिंगलिंग ब्रदर्स के साथ अमेरिका की तकरीबन 40 रियासतों और 800 छोटे बड़े शहरों का दौरा किया। रिंगलिंग ब्रदर्स के अलावा भी बहुत सी कंपनियों ने उन्हें अपनी प्रोडक्ट्स को एडवर्टाइज़ करने के लिए ऑफ़र्स की। उन्होंने एक कंपनी के साथ मुआहिदा किया जिनकी प्रोडक्ट्स को वो एडवर्टाइज़ करते थे। इस कंपनी ने रॉबर्ट के लिए स्पेशल शूज़ बनवाए। रॉबर्ट के शूज़ जो थे वो आम इंसानों से बहुत बड़े और मुख्तलिफ थे।
ان کے پاؤں کا سائز تقریباً 18.5 انچ تھا اور انہیں عام انسانوں کے مقابلے میں بہت بڑے جوتے آتے تھے۔ ایک عام انسان عام طور پر 10 سے 12 نمبر کا جوتا پہنتا ہے جس کا قد نارمل ہوتا ہے، لیکن چونکہ رابرٹ کا قد بہت لمبا تھا تو ان کے پاؤں کا سائز بھی آپ کو جس طرح معلوم ہے کہ بہت لمبا ہوگا۔ ان کے پاؤں کا سائز تقریباً امریکن سائز کے مطابق 37 نمبر تھا، 37 نمبر، اور یہ یو کے سائز جو تھا ان کا وہ 36 نمبر تھا۔ جو جوتے رابرٹ کے لیے تیار کیے گئے اس کمپنی کی جانب سے وہ اس وقت کی کاسٹ کے مطابق $100 میں تیار ہوئے، جس کو اگر آج کے ڈالر ریٹ میں کنورٹ کیا جائے تو وہ تقریباً $1500 کے بنتے ہیں، اور پاک روپیز میں اگر اسے کنورٹ کیا جائے تو وہ تقریباً 4.25 لاکھ روپے کے وہ جوتوں کی جوڑی تیار ہوئی۔ اب سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ کیا چیز تھی کہ جس کی وجہ سے رابرٹ کا قد اتنا غیر معمولی طور پر بڑھ گیا۔ انسان کے دماغ میں ایک گلینڈ پایا جاتا ہے جو کہ ہارمونز پیدا کرتا ہے، اور اس گلینڈ کو پیچوٹری گلینڈ کا نام دیا گیا ہے۔ اس گلینڈ کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ انسان کی نشو و نما کے ہارمونز پیدا کرتا ہے۔ رابرٹ جب سے پیدا ہوا اور جب تک زندہ رہا اس کے پیچوٹری گلینڈز جو تھے وہ غیر معمولی طور پر ان ہارمونز کو پیدا کرتے رہے، جس کی وجہ سے اس کا قد غیر معمولی طور پر ہمیشہ بڑھتا ہی رہا۔ اپنے قد کی وجہ سے رابرٹ کو ڈیلی 8000 کیلوریز کی خوراک استعمال کرنا پڑتی تھی، اور اس 8000 کیلوریز کی وجہ سے اس کے پیچوٹری گلینڈز مزید ہارمونز پیدا کرتے اور اس کا قد مزید بڑھتا رہا۔ رابرٹ کے طویل قد کی وجہ سے اسے کئی مشکلات کا سامنا بھی تھا۔ وہ اپنی ٹانگوں پہ بریسز وغیرہ لگاتا تھا اور چلنے کے لیے واکنگ سٹک کا استعمال کرتا تھا۔ البتہ رابرٹ نے کبھی بھی ویل چیئر کا استعمال نہیں کیا۔ رابرٹ کو اپنے لمبے قد کی وجہ سے کئی قسم کے طبی مسائل کا سامنا کرنا پڑا، جس میں سب سے بڑا مسئلہ اس کی ٹانگوں میں محسوس کیے جانے کی حس کا خاتمہ تھا۔ اس حس کے خاتمے کی وجہ سے اکثر جب اس کی ٹانگوں پہ کوئی زخم ہو جاتا تو وہ اس کی درد محسوس ہی نہ کرتا۔ اکثر اس کی ٹانگوں پر چھالے اور زخم رہنے لگ پڑے، جس کی وجہ سے اس کی ٹانگوں میں اکثر انفیکشن ہو جاتا، اور 1940 میں صرف 22 سال کی عمر میں رات کو سوتے ہوئے اس کی موت واقع ہو گئی۔ رابرٹ کے غیر معمولی قد کی وجہ سے رابرٹ کی تدفین کے لیے ایک اسپیشل تابوت تیار کیا گیا جس کی لمبائی تقریباً 10 فٹ اور وزن 1000 پاؤنڈ، جو کہ اگر کیجز میں ہم کنورٹ کریں تو 450 کلو کا وہ تابوت تھا، جسے اٹھانے کے لیے تقریباً 18 انسانوں نے اپنی خدمات پیش کی۔ رابرٹ کی تدفین اس کے آبائی شہر ایلٹن میں کی گئی اور اسے وہاں ایلٹن جائنٹ کے نام سے اب بھی یاد کیا جاتا ہے۔ رابرٹ کے نام سے وہاں پر ایک میوزیم بھی قائم ہے جہاں پر رابرٹ کے استعمال میں رہنے والی جو اشیاء تھی ان کی نمائش کی گئی ہے۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو لائک ضرور کر دیجئے گا اور چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا تاکہ آنے والی تمام معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔